किसी कुत्ते को पानी पिला देना ये भी अच्छा अमल, छत पर पानी की मटकी भर के रखना ताकि परिंदे पानी पी ले ये भी अच्छा अमल, कौवों को, चिड़ियों को, सबको की खिदमत करना अच्छा अमल, माँ बाप की खिदमत करना अच्छा अमल। गर्ज के इंसान अल्लाह के लिए जो करे वो सब अच्छे अमाल है। हम अमल के लिए आए हैं और पता नहीं अल्लाह को कौन सा अमल पसंद आ जाए। आपको पता है कि हम राबिया बसरी का जिक्र करते हैं। राबिया बसरी वो है जिसके इस्तिकबाल के लिए खाने काबा आ गया था। राबिया बसरी वो है जिसको अल्लाह ने मकाम कलंदरियत अता किया था। राबिया बसरी वो है कि हजरत इमाम हसन बसरी जैसे लोग उनके पास जाकर के उनसे दुआएं लेते थे। राबिया बसरी वो है कि इमाम हसन बसरी जैसे लोगों की तकरीर में रोक करके उनको लुकमा दे दिया करती थी। बड़ा मशहूर सा वाकया है। एक मर्तबा इमाम हसन बसरी ने कहा था, लोगों अल्लाह के दरवाजे पे दस्तक देते रहो, देते रहो, देते रहो, कभी तो अल्लाह का दर खुल जाएगा, कभी तो अल्लाह का दरवाजा खुल जाएगा। पर्दे के पीछे से आवाज आई, हसन होश में बोलो, क्या बोलते हो? इमाम हसन बसरी चुप हो गए। फरमाया, जब तवज्जो दी तो पर्दे के पीछे से आवाज आ रही थी, ये कहते हो कि अल्लाह के दरवाजे पे दस्तक देते रहो, कभी ना कभी खुदा का दरवाजा खुल जाएगा। हसन ये क्या बात है? मुझे ये भी तो बता दो कि अल्लाह ने अपना दरवाजा बंद कब किया है? वो जो दरवाजा खोलेगा, सबके दर बंद होते हैं, रब का दर कभी नहीं बंद होता। वही तो एक दर है, सारे बादशाहों के दरवाजे बंद हो जाते हैं, कभी मेरे रब का दरवाजा बंद नहीं होता। दस्तक देने का मतलब क्या है? दस्तक वहां दी जाती है जहां दरवाजे बंद होते हैं। मेरे रब का दर तो वो है, सिर्फ हाजिर होने की देरी है। मुंह मांगी मुरादें मिल जाया करती है, मांगने से सिवा मिल जाया करता है। इस लुकमे पर लोग हैरान हो गए। पर्दे के पीछे से किस बुढ़िया की आवाज है जो हसन बसरी जैसे इमाम की इस्लाह कर रही है? तो जवाब आता है, ये काम राबिया बसरी के अलावा कौन कर सकता है? राबिया बसरी की बड़ी फजीलतें हैं, लेकिन आपसे पूछना चाहता हूं, कभी आपने सोचा राबिया को ये तरक्की क्यों मिली? राबिया को ये रूहानी मकामात क्यों मिले? राबिया को ये मर्तबा क्यों मिला? तो इमाम शरफुद्दीन यहिया मनीरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मकतूबात दो सदी में लिखते हैं कि राबिया बसरी की रूहानी तरक्की का मुकम्मल राज एक छोटा सा अमल है, बहुत छोटा सा, जिसे आप शायद अमल भी ना तसव्वुर करें। इमाम शरफुद्दीन यहिया मनीरी लिखते हैं, राबिया ने एक मरते हुए कुत्ते को पानी पिलाकर उसकी जान बचा ली। अल्लाह ने राबिया को यह मकामात अता फरमा दी। सुभान अल्लाह। नेक अमल की बहुत बड़ी फजीलत है। नेक अमल आदमी जो करे, लेकिन याद रखना, नेक अमल वही है जो अल्लाह के लिए किया जाए। जो अल्लाह के लिए नहीं किया जाए वो ना अमल है, ना वो एक अमल, ना नेक अमल है। मौला मुश्किल कुशा सैयदुस सादात सैयदना अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम इरशाद फरमाते हैं कि लोग अमल पर मेहनत करते हैं मगर मैं कबूलियत पर मेहनत करता हूं। देखें क्या फर्क है, मौला मुश्किल कुशा की सोच में क्या फर्क है। कहते हैं लोग अमल पर मेहनत करते हैं, मैं कबूलियत पर मेहनत करता हूं। उसकी वजह यह है कि अगर खुदा छोटे अमल को कबूल कर ले वो छोटा नहीं रह जाता, और बड़े को रद्द कर दे वो बड़ा नहीं रह जाता। अगर कुत्ते को पानी पिलाना कबूल कर लिया जाए तो उस पर भी विलायत मिल जाती है, और हजारों साल के सजदे रद्द कर दिए जाते हैं तो लानत का तौक डालकर शैतान बना करके उसको भगा दिया जाता है। इसलिए कबूलियत की बड़ी बात है, अच्छी नीयत की बड़ी बात है, अच्छे अमल की बड़ी बात है। तो हम दुनिया में क्यों आए हैं? हम अच्छे अमल के लिए आए हैं, मगर हम गफलत का शिकार है। हम सब गफलत के बहुत गाफिल है। इंसान बहुत गाफिल है। इंसान को अपनी दुनिया में आमद का इल्म ही नहीं कि वो क्यों आया। दुनिया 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 ऐसी मुसल्लत हुई है कि इकबाल ने आज से एक सदी पहले कहा था, मताए दीनो दानिश लुट गई अल्लाह वालों की। अब तो अल्लाह वाले कहलाने वाले भी गाफिल है, इल्ला माशाअल्लाह। इकबाल ने कहा था, मताए दीनो दानिश लुट गई अल्लाह वालों की, ये किस काफिर अदा का गमज़े खूरेज है साकी। मगर साथ में उसने ये भी कहा था बड़े मुफक्किर ने कि मुसलमानों को जगाने से फायदा होता है इसलिए कि हम अपनी कौम से नाउम्मीद नहीं है, क्योंकि अल्लाह फरमाता है वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, कि मोमिनों को नसीहत करो, कि नसीहत करना मोमिनों को फायदा देता है। नसीहत से मोमिनों को फायदा
ہوتا ہے؟ جو کہتے ہیں جلسوں سے کیا ہوتا ہے، تو قرآن کہتا ہے نصیحت مومنوں کو فائدہ پہنچاتی ہے، نصیحت سے مومنوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ تو اقبال نے رونا رونے کے بعد حل بھی کہا تھا، نہیں اقبال مایوس اپنی کشت ویرا سے، نہیں اقبال مایوس اپنی کشت ویرا سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ مختصر سے وقت میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہماری زندگی کے مختلف مراحل ہے، ہم سفر میں ہیں، 6 منزلیں ہم نے طے کرنی ہیں، 6 میں سے 3 منزلیں طے ہو چکی ہے۔ صوفیہ لکھتے ہیں، علامہ امام ابن الجوزی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں صوفیہ کی تعلیمات کا نچوڑ لکھتے ہیں، انسان کے 6 منزلیں ہیں، انسان کی زندگی کے 6 مراحل ہے۔ نمبر 1، مٹی سے خمیر تک ایک سفر ہے، خمیر سے باپ کی پیٹھ تک دوسرا سفر ہے، باپ کی پیٹھ سے ماں کے پیٹ تک تیسرا سفر ہے، ماں کے پیٹ سے دنیا تک چوتھا سفر ہے، دنیا سے قبر کے پیٹ تک کے 5واں سفر ہے، اور اس کے بعد اللہ اکبر، اندازہ فرمائیں چھٹا سفر وہ ہوگا جب قبر سے نکلو گے تو آخری اپنی منزل پر پہنچو گے۔ منزلیں 2 ہے، یا تو کوئی جنت میں جائے گا خوش نصیب، یا تو کوئی جہنم میں جائے گا بد نصیب۔ اللہ اکبر، جو کفر کی وجہ سے جہنم میں جائے گا وہ بد نصیب ہی ہوگا، لیکن اگر بدعملی کی وجہ سے کوئی جہنم میں جائے اس کی کم نصیبی ہوگی۔ اب آئیے ان 6 مراحل منزلوں کے اندر 3 منزلیں طے ہو چکی ہے، مٹی سے خمیر تک، خمیر سے پیٹھ تک، پیٹھ سے پیٹ تک 3 منزلیں طے کر چکے ہو اور چوتھی منزل میں داخل ہو گئے۔ اب آگے کی جو 2 منزلیں ہیں، پیچھے کی 3 منزلیں صرف فضل خداوندی سے طے ہوئی ہے، اس میں عمل کی ضرورت نہ تھی، اس میں کاوشوں کی ضرورت نہ تھی، اس میں محنت کو عمل دخل نہ تھا، لیکن اب آگے کی جو 2 منزلیں ہیں، 5ویں اور 6ٹھی منزلیں، وہ صرف ایمان کے بعد عمل پہ ڈیپینڈ کرتی ہے۔ میرے بھائیو، آج لوگ عمل کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ مولوی لوگ بار بار عمل کی بات کیوں کرتے ہیں؟ ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو جیسے مریں گے ویسے جنت میں جائیں گے۔ ایک بات یاد رکھنا، علماء سے پوچھ لیں، جہاں جہاں قرآن ایمان کا ذکر کرتا ہے ساتھ ہی عمل کا ذکر کرتا ہے۔ عمل کے بغیر ایمان ایسا ہے جیسے بغیر پھل کا درخت ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، اندازہ فرمائے میرے بھائیو، اللہ کے رسول نے اللہ اکبر عمل کی بات کی، قرآن نے عمل کی بات کی۔ دیکھیں قرآن کہتا ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، عمل ایمان کے بعد عمل کی بات کی، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان کے بعد پھر عمل کی بات کی، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ اسی طریقے سے دیکھتے چلے جائیں، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ جہاں ایمان کا ذکر ہے وہاں عمل کا ذکر ہے۔ یہ کون لوگ ہیں جو عمل کے مخالف ہیں؟